बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि रमज़ान में शैतान कैद होता है, फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं, बुरे काम क्यों करते हैं। ये सवाल बहुत से लोगों के दिमाग में आता होगा, तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे और इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि बालों में कंघी करते वक्त एक गलती मत करना, बाल काटते वक्त एक गलती मत करना। तो दोस्तों वो कौन सी गलती है और हज़रत अली ने इसके बारे में क्या फरमाया है, ये भी हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि शौहर की 7 बातें औरत का दिल जीत लेती है। ये 7 बातें हर आदमी को समझना चाहिए। इन सब के साथ साथ हम आपको बताने वाले हैं कि औरत अपने शौहर से 3 बातें चाहती है। इन 3 बातों का हर आदमी को ख्याल रखना चाहिए। ये सब कुछ बताने वाले हैं, बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राह इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें, ताकि आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि रमजान में शैतान कैद होता है, फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, ये रमज़ान तुम्हारे पास आ गया है, इसमें जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और उसकी मगफिरत ना हुई, कि जब इसकी रमज़ान में मगफिरत ना हुई तो फिर कब होगी। तो दोस्तों इस हदीस में इस बात का जिक्र है कि रमज़ान में शैतान कैद हो जाते हैं। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान आ गया है, बरकत वाला महीना है, अल्लाह ताला ने इसके रोजे तुम पर फर्ज किए, इनमें आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और इसमें मरदूद शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। इसमें एक रात है, 1000 महीनों से बेहतर है। जो इसकी भलाई से महरूम रहा वो बिल्कुल ही महरूम रहा। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब रमज़ान आता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। एक रिवायत में है कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। शयातीन जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं। एक रिवायत में है कि रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। इसी तरह से दोस्तों एक और हदीस में इरशाद हुआ कि शरकस और बड़े बड़े शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। तो दोस्तों इससे हमें ये पता चला कि रमज़ान का महीना बहुत रहमतों और बरकतों वाला महीना है और इस महीने में शयातीन को कैद कर दिया जाता है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि जब शैतान कैद हो जाता है तो फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं। तो दोस्तों पहली बात तो ये है कि बड़े बड़े शैतान को कैद कर दिया जाता है और छोटे छोटे शैतान खुले फिरते हैं, जिनकी वजह से लोग गुनाह करते हैं। जैसा कि दूसरी हदीस में इरशाद हुआ कि सरकश और बड़े बड़े शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। दूसरी बात है दोस्तों कि इंसान शैतान के बहकावे में आकर 11 महीने तक गुनाह पर गुनाह करता रहता है और रमज़ान में शैतान के कैद होने के बावजूद उसके गुनाहों की आदत नहीं जाती। तो जो लोग बड़े बड़े शैतानों के कैद होने के बावजूद रमज़ान के महीने में भी गुनाह कर रहे हैं, वो ये बात समझ ले कि इंसान के गुनाहों में शैतान के बहकावे से ज्यादा इंसान का एक यूं अपना हाथ होता है। इसलिए दोस्तों रमज़ान का महीना चल रहा है, इसमें आप ज्यादा से ज्यादा इबादत करें और गुनाहों से दूर रहें। तो दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि बालों में कंघी करते वक्त एक गलती मत करना। तो दोस्तों वो कौन सी गलती है और हजरत अली ने इसके बारे में क्या फरमाया है। एक मर्तबा हजरत इमाम अली की खिदमत में एक शख्स आया और दस्ते अदब को जोड़कर कहने लगा, या अली, मेरा भाई बार बार कंघी करता है, क्या सारा दिन रात कंघी करना सही है। बस जैसे ही ये बात पूछा गया तो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए बंदे खुदा, याद रखना बालों में कंघी करना मुस्तहब है, लेकिन बार बार कंघी करना इंसान के वजूद में ख्वाहिशात नफ्स उभरता है और इंसान का वक्त जाया करता है। तो वो शख्स पूछने लगा, या अली, कंघी करने का सबसे सही वक्त। हजरत अली ने फरमाया कि जो इंसान सुबह उठने के बाद बैठकर बालों में कंघी करता है, बाल संवारता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसका दिमाग रोशन करता है, उसको भूली हुई बातें भी याद आने लगती है और उसका चेहरा पूर्ण रौनक होने लगता है। वो शख्स पूछने लगा, या अली, कंघी करते वक्त कौन सा अमल
عمل ہے جو انسان کی بیماری یا پریشانی کا سبب بنتا ہے۔ بات جب یہاں تک پہنچی تو حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا کبھی بھی کسی دوسرے کی کنگھی اپنے بالوں میں استعمال نہ کرنا، کیونکہ اس عمل سے انسان کا ذہن کمزور اور بالوں کی جڑیں بیمار ہونے لگتی ہے۔ تو دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شوہر کی 7 باتیں عورت کا دل جیت لیتی ہے۔ ان 7 باتوں کا ہر آدمی کو دھیان رکھنا چاہیے۔ نمبر 1، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے بار بار کسی دوسری عورت کی تعریف نہیں کرنا، کیونکہ کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کے منہ سے کسی دوسری عورت کی تعریف برداشت نہیں کرتی۔ نمبر 2، کبھی بھی اپنی بیوی پر ہاتھ مت اٹھانا۔ بیوی اگر کوئی غلطی کرے تو اسے پیار سے سمجھانا۔ بیوی کے ساتھ مار پیٹ کبھی نہیں کرنا۔ جو لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ مار پیٹ کرتے ہیں ان عورتوں کے دل میں اپنے شوہر کے لیے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی مشکل پریشانی کی وجہ سے مت رونا، ورنہ بیوی کی نظر میں تم کمزور مرد بن جاؤ گے۔ نمبر 4، کبھی بھی اپنی بیوی کو یہ مت بتانا کہ تم کتنا کماتے ہو۔ اگر تم زیادہ کماتے ہو تو تمہاری بیوی یہ جان کر فضول خرچی کرے گی اور اسے تمہارے پیسوں کی قدر نہیں ہوگی، اور اگر تم کم کماتے ہو تو تمہاری بیوی یہ جان کر ہمیشہ روتی رہے گی کہ ہائے میری قسمت۔ نمبر 5، کبھی اپنی بیوی کو اپنے اہم راز نہیں بتانا، کیونکہ عورت کے دل میں کوئی بات نہیں رہتی۔ یہ عورت کی فطرت ہے کہ جب تک کوئی بات یا راز کسی کو بتا نہ دے اسے سکون نہیں ملتا۔ عورت کے دل میں کوئی بات نہیں رہتی۔ نمبر 6، کبھی بھی اپنے بیوی کے سامنے بہن بھائی اور ماں باپ رشتہ داروں کی برائی نہیں کرنا، کیونکہ عورت ویسے بھی اپنے شوہر کے رشتہ داروں کو کم پسند کرتی ہے، اور جب شوہر خود ہی اپنے رشتہ داروں کی اپنے گھر والوں کی برائی اپنی بیوی کے سامنے کرتا ہے تو عورت کو شوہر کے رشتہ داروں سے الگ اور دور بھگانے کا موقع اور بہانہ مل جاتا ہے، اور وہ عورت اپنے شوہر کے رشتہ داروں کی عزت نہیں کرتی۔ نمبر 7، کبھی بھی اپنی بیوی کو کسی دوسرے کے سامنے مت ڈانٹنا۔ میاں بیوی کے آپس کی ناراضگی اپنے کمرے تک ہی رکھنا۔ اگر بیوی کوئی غلطی کرے تو اسے اپنے گھر والوں کے سامنے برا بھلا مت بولنا، بلکہ اسے پیار سے سمجھانا۔ تو دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عورت اپنے شوہر سے 3 چیزیں چاہتی ہے۔ نمبر 1، اٹینشن۔ نمبر 2، اپریسیشن۔ نمبر 3، پروٹیکشن۔ دوستو یقیناً یہ چیزیں آپ کے لیے نہیں ہوں گی، آئیے ان کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ نمبر 1، اٹینشن، یعنی بیوی چاہتی ہے کہ مجھے محسوس کیا جائے۔ دن بھر بیوی تھکی ہاری کام کرتی رہتی ہے، اس کے بعد جب شوہر شام کو گھر آتا ہے تو اسے کوئی بات نہیں کرتا، اسے وقت نہیں دیتا اور اسی سے نا اتفاقی بڑھتی ہے۔ اس لیے آپ جب بھی اپنے گھر پہنچیں تو اپنی بیوی کو وقت دیں۔ اپریسیشن، یعنی اپنی بیوی کو حوصلہ افزائی کرو۔ اس نے کھانا بنایا ہے تو اس کے کھانے کی تعریف کرو، اس کے چھوٹے موٹے کاموں کی تعریف کرتے رہو، تاکہ بیوی کا احساسات اپنے مرد کی طرف مائل ہو، کسی غیر مرد کی طرف نہیں۔ نمبر 3، پروٹیکشن، یعنی عورت چاہتی ہے کہ میرا کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی کام ہو، اس میں میرا شوہر میری حفاظت کرے، میرا بچاؤ کرے۔ لیکن دوستو حفاظت کرنا تو دور کی بات، بچاؤ کرنا تو دور کی بات، بعض ظاہر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں پر ظلم کرتے ہیں، جس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ آنے والی اولاد نافرمان ہو جاتی ہے، پھر روتے پھرتے ہیں کہ ہماری اولاد نافرمان ہو گئی۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ اپنی بیوی پر ہاتھ نہ اٹھائیں۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں یہی سب باتیں ہم آپ کو بتانے والے تھے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔